बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लोग सब देख रहे हैं, सब चीज़ें नोट कर रहे हैं और समझ भी रहे हैं। एक तरफ क्या हो रहा है कि मरियम नवाज साहिबा के लिए तमाम तर सरकारी वसाइल के साथ, हुकूमत की सपोर्ट के साथ इदारे लगे हुए इसी काम पर कि मरियम नवाज साहिबा आई हैं, उनका जलसा, नून लीग का जलसा कामयाब करवाना है। लेकिन कहा यह गया कि जी यहाँ तो 2-2.5 हज़ार लोगों की जगह है और मुख्तलिफ शहरों से लोगों को लाया गया और पूरी सहूलतकारी की गई। एक ये मंजर है कि जनाब सरकारी इदारे लगे हुए हैं, पीटीवी लगा हुआ है कि मरियम साहबा को दिखाना है। दूसरा एक और मंजर है जो बाजौड़ में है कि जनाब वहां पर वर्कर्स कन्वेंशन है तहरीक इंसाफ का, रात से ही पकड़ धकड़, कई जगहों पर फायरिंग के वाकयात भी रिपोर्ट हो रहे हैं। कुछ ये कहा जा रहा है, बल्कि दिखाया जा रहा है, नजर आ रहा है कि खंदकें तक खोल दी गई हैं कि लोग आ ना सकें, उसके बावजूद लोग बहुत बड़ी तादाद में वक्त से पहले ही पहुंच गए। ये बड़ी बात हो रही है लेवल प्लेइंग फील्ड की। एक लेवल प्लेइंग फील्ड है, एक एवन फील्ड है। एवन फील्ड वालों के लिए, उनके लिए हर तरह की फील्ड है, लेकिन जो लोग ओपन फील्ड मांग रहे हैं, आइन कानून का निफाज मांग रहे हैं, अपने हक की बात कर रहे हैं, वोट का हक मांग रहे हैं, उनके लिए आप देखिए कि जमीन तंग की जा रही है। अब इसमें कसूरवार कौन है? इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सजा की बात की जा रही है और लगता यह है कि शायद अब तो फिलहाल शायद बचत हो जाए, लेकिन आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं कुछ अरसे के बाद उन पर तलवार लटक रही है। और यह बात मैं नहीं कह रहा, यह बात पाकिस्तान के सबसे बड़े आईनी और कानूनी माहिर एतजाज एहसन साहब ने की है कि देखना होगा कि अब इसको क्या सजा देनी है। वो मुसलसल ये बात कर रहे हैं कि जो कुछ पाकिस्तान में इस वक्त हो रहा है, इसका सबसे बड़ा कसूरवार चीफ इलेक्शन कमिश्नर है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि आइन में ये चीज़ लिख दी गई है कि जब एक दफ़ा केयरटेकर सेटअप आ जाता है, इलेक्शंस की तरफ मामला जाता है, तो उसके बाद एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी यानी कोई ये जो निगरान वज़ीर आज़म है, इसके पास कोई उस तरह इख्तियार नहीं होता, इसका सिर्फ काम होता है इलेक्शंस करवाना। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त हर चीज़ तबाह बर्बाद हो गई है। हाल ये है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है कि दुनिया में, पाकिस्तान में करप्शन तो है ही, पाकिस्तान का सबसे करप्ट इदारा ब्यूरोक्रेसी है, यानी पुलिस का कहा जा रहा है, पुलिस है। और दूसरी तरफ नैब क्या कह रही है कि जनाब ब्यूरोक्रेसी के को कॉन्फिडेंस देने के लिए हम इसमें सोच रहे हैं कि जनाब आप करें, करप्शन दबा कर करें, कोई मसला ताकि आपको ना, आपने परेशान नहीं होना। पुलिस सबसे करप्ट है और वही करप्ट तरीन पुलिस पाकिस्तान में क्या कर रही है, वो जनाब ये देखिए, आम शहरियों का पीछा कर रही है, आम शहरियों को पकड़ रही है, उनको पकड़ना, लापता करना, मुकदमा बनाना। अभी असद कैसर को एक केस में रिहाई मिलती है तो जनाब एक और केस में पकड़ लो, यही काम रह गया इस ब्यूरोक्रेसी का। तो अब ये सब नीचे आते हैं आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के, कि उसके पास इख्तियार चले जाते हैं ट्रांसफर पोस्टिंग के, उसने ये करना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो। एतजाज एहसन साहब कह रहे हैं कि इसकी सजा है और ये खुद तयन कर लें कि इनकी सजा क्या बनती है। अब आप ये देखिए, मैं आपको ये जो एतजाज एहसन साहब मुसलसल मीडिया पर आके बात कर रहे हैं उसका कुछ हिस्सा सुनवाऊंगा, मगर साथ आप ये देखिए एतजाज साहब का एक और बयान कि एक ही अदालत में तहरीक इंसाफ की दरखास्तें मुस्तरद कर दी जाती हैं, दूसरी जानिब नवाज शरीफ को वही अदालत कहती है कि आपका केस हम सुनेंगे। समाअत शुरू होने से पहले ही खबरें चल रही होती हैं नवाज शरीफ के बरी होने की। तो ये तो हाल हो गया। अब तो बिलावल भी कह रहे हैं, बिलावल भुट्टो भी कह उठे हैं कि जी वो उनसे कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब उनसे कह रहे हैं कि 2 तिहाई अक्सरियत मुझे चाहिए, तो वो कह रहे हैं हम कहाँ से दिलवा दें। वो कोशिश तो पूरी हो रही है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को साथ मिलाकर, उनसे भी जनाब अब सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही है हर तरह से। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब को तमाम सहूलतें दी जा रही हैं। मैंने आपको बताया ना, मरियम नवाज साहिबा की मिसाल आपके सामने है, सब कुछ किया जा रहा है। लेकिन अब जाकर वोट किस तरह से डालेंगे, मसला ये है। हाँ, वोट डालने वालों को रोकने की कोशिश जरूर हो रही है, प्री पोल रिगिंग हो रही है, धांधली हो रही है, सारा कुछ हो रहा है। लेकिन उस दिन का खतरा अब भी सर पर मंडला रहा है कि लोग निकल आएंगे, इसीलिए अभी तक इलेक्शंस के बारे में हतमी नहीं है। कोशिश यही हो रही है कि कोई मजीद डिले करेंगे तो और मार पड़ेगी, तो अब किसी तरह से पकड़ धकड़ जारी रखी जाए, जो कुछ हो सकता है किया जाए। और उसमें सबसे अहम कौन है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, कि वो ये सब होता देख रहे हैं। उनको एक ही जमात नजर आती है जिसके इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है उनको ठीक नजर नहीं आते, वरना उनका माजी का बयान इस वक्त बड़ा वायरल हो रहा है। ये जनाब 12 जनवरी 2023 को, ये उस वक्त की बात है जब बार बार कहा जा रहा था नून लीग को इलेक्शन करवाएं, इंटर पार्टी इलेक्शन करवाएं, नून लीग नहीं करवा रही थी, बार बार कहा गया। और उसके बाद अचानक से खबर आई जी बिला मुकाबला हमारा सारा खानदान मुंतखब हो गया। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने उस वक्त कहा था जी मुस्लिम लीग नून कम से कम मजाक वाले पार्टी इलेक्शन ही करवा ले, मजाक वाले। तो मजाक वाले इनके लिए मंजूर हो गए थे, लेकिन यहां पर पूरी कोशिश हो रही है हर तरह से कि जी बल्ला छीन लेना है, बल्ला निशान ना हो। कोई ऐसा काम जो किसी पार्टी के खिलाफ हो सकता है, कोई रह ना जाए जो जनाब इलेक्शन कमीशन नहीं कर रहा। इलेक्शन कमीशन सिवाय इलेक्शन करवाने के सारे काम कर रहा है, इलेक्शन नहीं करवाने सिर्फ,
باقی جناب توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی وہ آپ کو الگ سے نظر آئے گی. ہر طرح سے جناب آپ کو سہولت کاری نظر آئے گی ان کی طرف سے کہ جناب تحریک انصاف کے جتنے مخالفین ہیں ان کے لیے جو ہو سکتا ہے کیا جائے, اور تحریک انصاف کو دیوار سے لگانے کے لیے جو ہو سکتا ہے کیا جائے. نظر آ رہا ہے کہ جناب ان کے لیے کوئی کنونشن نہیں, کوئی جلسہ نہیں, کچھ بھی نہیں, حتیٰ کہ بلہ نہیں دینا. اور یہ بھی کہ جی اچھا توہین الیکشن کمیشن کی بھی کارروائی کرنی ہے تو وہ بھی خود جائیں گے جیل. اب الیکشن کمیشن آپ سوچئے یہ مذاق بن گیا ہے, کہتے ہیں جی آئینی ادارہ ہے, مذاق ہے جی, الیکشن کمیشن اٹھ کے جائے گا, جیل جائے گا اور وہاں پر سماعت کرے گا. پاکستان کی تاریخ میں یہ کبھی نہیں ہوا, دنیا میں بھی شاید نہ ہوا ہو کہ الیکشن کمیشن اب یہ کام کرا ہے کہ جیلوں میں جا رہا ہے. اب وہ اڈیالہ جیل نہیں, اب اڈیالہ عدالت ہے, وہ اڈیالہ الیکشن کمیشن ہے, الیکشن کمیشن بھی وہاں جائے گا. اب اس کے بارے میں تحریک انصاف کی جانب سے, بانی تحریک انصاف عمران خان کی طرف سے درخواست بھی لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی گئی ہے کہ جی یہ توہین الیکشن کمیشن کی یا توہین عدالت ہی انہوں نے بنائی ہوئی ہے, اس کی کارروائی نہیں الیکشن کمیشن کر سکتا. نہ ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ جناب جیل میں آ کر یہ کوئی کارروائی اس طرح سے کریں. اب بات یہ ہے کہ عمران خان کو جیل سے باہر لانا جو ہے وہ تو بہت بڑا خطرہ ہے کہ جی اس کی کوئی جھلک نظر آ جائے گی اور لوگ اور زیادہ موٹیویٹ ہو جائیں گے, پہلے ہی مسئلہ بنا ہوا ہے. لہٰذا اسی لیے اب یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ خفیہ, ہر چیز خفیہ ہے, یہ الیکشن کمیشن بھی جیل میں جائے گا اور خفیہ ہی کارروائی ہونی ہے. تو سوچ لیا گیا ہے تو کہ ہر یہ حربہ آزمانا ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ چونکہ پاپولیرٹی کنٹرول نہیں ہو رہی, جو ادارہ یعنی پولیس اپنا کام, بیوروکریسی اپنا کام, میں نے بتایا کہ جناب MPO جاری کر دو, جو جس کے حصے میں آ سکتا ہے سارے اپنا اپنا زور لگا رہے ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ اس سے عوام میں ریئیکشن بڑھتا چلا جا رہا ہے. لوگ یہ نہیں ہے کہ جناب یہ دیکھ کر اور کہیں کہ اوہو اچھا جی ہم تو جناب دیکھ رہے ہیں یہ تو تحریک انصاف کچھ نہیں ہے, لہٰذا لوگ مایوس ہو کر بیٹھ جائیں. نہیں ہو رہا, یہ ایسا نہیں ہو رہا. اچھا اب آپ یہ دیکھیں نا پری پول ریگنگ کی مثالیں. یہ محمد حسن رضا جو کہ بیورو چیف ہیں دنیا نیوز کے, انہوں نے یہ چیز ٹویٹ بھی کی ہے اور کہا ہے کہ جی لیسکو بورڈ چیئرمین اور نون لیگی سابق MPA حافظ میاں نعمان اب بھی تک عہدے پر موجود. سیاسی عہدہ جو کہ یقیناً ایسے عہدے لاہور میں عام انتخابات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں. کیسی نگران حکومت جو ابھی تک ان سیاسی عہدوں پر موجود افراد کو ہٹایا ہی نہیں گیا. جناب یہ الیکشن کمیشن ایسا ہے, اس کو سب نظر آ رہا ہے لیکن یہ خاموش ہے. اب اسی وجہ سے اعتزاز احسن صاحب نے صاف طور پر کہہ دیا اس کی تو سزا ہے, اس کو تو یہ سوچے کہ اس کے ساتھ کیا ہونے لگا ہے, اس کو کیا سزا ملنے والی ہے, یہ اس کا انتظار کرے, یہ اس کا انتظام رکھے سوچ کے. اب یہ سنیے گا کہ کیا کہا ہے اعتزاز صاحب نے. میں پوچھتا ہوں جو آپ چیف الیکشن کمشنر صاحب, آپ نے جو 90 دن سے زیادہ چلائی ہیں یہ حکومتیں پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی جو 65% پاکستان بنتا ہے, ان میں آپ کی کیا سزا ہونی چاہیے, آپ خود ہی اس کو تجویز کر دیں. یہ کیا سزا ہونی چاہیے بتا دیں, کیونکہ یہ تو آرٹیکل 6 کا معاملہ ہے, آئین شکنی کا معاملہ ہے, غداری کا, آئین توڑنے کا معاملہ ہے. آئین پر آپ نے واضح طور پر عمل نہیں کیا, بار بار آئین کو توڑا. 90 دن کی جو بات تھی پہلے پنجاب, خیبر پختونخوا, پھر سپریم کورٹ تک نے کہا, وہ بھی نہیں کیا. تو یہ ایک آئین توڑنا, آپ یہ دیکھیے کہ یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ ابھی پرویز مشرف کی بات ہو رہی ہے, ابھی جناب نیا کیس لگ رہا ہے ذوالفقار علی بھٹو کا. تو یہ اب یہ الیکشن کمشنر بچ نہیں سکیں گے. مجھے یہ لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا ان کے خلاف آنے والے وقت میں, اور آپ دیکھیے گا اعتزاز صاحب ایسی ہی بات نہیں کر رہے. تو آپ نے نگرانوں کو بٹھا رکھا ہے, کیونکہ جب الیکشن کال ہو جاتی ہے تو انڈر آرٹیکل 218 and 224 the chief election commissioner commands all the powers of the prime minister. He becomes the chief executive officer, کیونکہ every executive authority is required to obey his orders. یہ لکھا ہوا ہے every executive. اب آپ جوڈیشل, اب یہ دیکھیے کہ یہ بات جو اعتزاز صاحب کر رہے ہیں اس سے واضح ہوتا ہے کہ چونکہ بار اعتزاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بھی اس وقت ہو رہا ہے ملک میں, اس وقت جو عدم استحکام ہے, جو بھی آئین اور قانون کی پامالی ہو رہی ہے, یہ جو کچھ ہو رہا ہے, پکڑ دھکڑ, لوگوں کو لاپتہ کرنا, سب اس میں سب سے بڑا مجرم اعتزاز صاحب کہہ رہے ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر ہے, کیونکہ آئین اس کو اختیار دیتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو روکے, اور وہ یہ نہیں کر رہا, وہ آئین کی سرین خلاف ورزی کر رہا ہے. لہٰذا اس کے لیے سزا ہے, ہونی چاہیے, اور اس کو ہوگی. یہ بات اعتزاز احسن صاحب واضح کر رہے ہیں. تو آنے والے وقت میں جناب اگر یہ اب ان کو لگتا ہے کہ مختلف اداروں میں, چاہے قانون و انصاف کے ادارے ہیں وہاں پر اپنے لوگ بیٹھے ہیں, دیگر جگہوں پر جس طرح پولیس میں, بیوروکریسی میں, ہر جگہ پر اپنے لوگ اوپر بٹھا دیے ہیں, جس پر میاں نواز شریف صاحب سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان کے ذریعے آ جائیں گے ہر جگہ پر. تو یہ کب تک ہوگا, یہ کب تک آپ کا خیال ہے کہ یہ سب رہیں گے؟ کہیں نہ کہیں ایسا وقت آ جاتا ہے کہ سب چیزیں کنٹرول میں نہیں رہتی, اور کوئی ایک سطح پر جا کر ایسا ہوگا کہ جناب ایک مثال بن جائے گی کہ جناب ایسا چیف الیکشن کمشنر آیا تھا. پاکستان کی تاریخ کے متنازع ترین یہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں, نظر آ رہا ہے ایسا کبھی پاکستان کی تاریخ میں ماحول نہیں رہا. بقول شہزاد اقبال صاحب جو اینکر ہیں جیو کے, انہوں نے کہا جی 1971 میں شاید ہم اس کی کوئی مثال بنا سکیں, ورنہ پاکستان میں کوئی اس کی مثال نہیں ملتی. تو اب اس سب کا قصوروار اگر چیف الیکشن کمشنر ہے
تو آخر کب تک بچ سکے گا؟ اللہ حافظ.